बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से, जिसके कब्ज़ा कुदरत में हम सब की जानें हैं, जो हमारा खालिक व मालिक है, जो हमारा राज़िक है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हम्द व सना के बाद हमेशा की तरह लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ख़वातीन हज़रात, ये बात की जा रही है कि इस साजिश का मंबा कौन था जो 9 मई वाले दिन रचाई गई, जिसमें इस मुल्क में जलाओ गिराओ किया गया। पाकिस्तान की जो नेशनल तनसीबात हैं उन्हें निशाना बनाया गया, बहुत से लोगों को मारा गया। कोई तो था जिसने पूरी मनसूबाबंदी के साथ ये सारा कुछ किया। आइए इसका थोड़ा सा अहाता करते हैं और शुरू करते हैं जब इमरान खान साहब की हुकूमत मौजूद थी। आप जानते हैं कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत मौजूद थी और आखिरी दिनों तक जो सूरत हाल थी वो कुछ इस तरह की थी कि पाकिस्तान जीडीपी में ग्रो कर रहा था। पाकिस्तान की जो जीडीपी थी उसकी जो रेशो है, ग्रोथ रेशो है, वो बढ़ रही थी। इसी तरह जो पाकिस्तान के ज़खायर थे, ख़वातीन हज़रात, जिसे हम कहते हैं कि ख़जाने में कितने पैसे मौजूद हैं, वो पैसे जो वो लगभग 16 अरब डॉलर्स के करीब थे और पाकिस्तान के लिए ये एक बड़ी खुशाइन बात थी। जो करंट अकाउंट का खसारा था ख़वातीन हज़रात, वो ज़ीरो था, यानी पाकिस्तान किसी तरह के करंट अकाउंट के खसारे में नहीं था। बल्कि आखिरी दिनों में जो इतलात थी स्टेट बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक वो ये थी कि पाकिस्तान एक्सपोर्ट में जो है वो पॉजिटिवली ग्रो कर रहा था। और इसी तरह ख़वातीन हज़रात, जो पूरी दुनिया है वो पाकिस्तान पर एतमाद कर रही थी, इक़्तिसादी तौर पर एतमाद कर रही थी। इमरान खान साहब की जो खारजा पॉलिसी थी वो बड़ी शानदार थी। इमरान खान साहब ने पूरी दुनिया को ये बावर करवाया कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, पाकिस्तान पूरी दुनिया में अमन का ख्वाहां है और पूरी दुनिया में पाकिस्तान तजारत का भी ख्वाहां है। पाकिस्तान चाहता है कि उसकी जो मसनूआत हैं वो दुनिया भर की मंडियों तक उन्हें रसाई दी जाए। और इसके साथ साथ ख़वातीन हज़रात, इमरान खान साहब ने पूरी दुनिया में अफवाज पाकिस्तान का इमेज बुलंद करने के लिए, बेस्ट करने के लिए बहुत सी मिसालें दी और बड़ी लॉबिंग की अपनी पाक फौज के लिए। दुनिया पाकिस्तान को स्टेबल नहीं देखना चाहती। दुनिया के ज़्यादातर मुमालिक जो पाकिस्तान को स्टेबल नहीं देखना चाहते, वो पाकिस्तान की फौज को भी स्टेबल नहीं देखना चाहते। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान की फौज और अवाम में दूरियां पैदा कर दी जाएं, क्योंकि पाकिस्तान की फौज और अवाम में आज तक कोई दूरी पैदा नहीं कर सका। और यही वजह है कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह स्टेबल है और दुनिया इस बात से वाकिफ है। और बहुत से लोग ये चाहते हैं, मुल्क दुश्मन ये चाहते हैं कि अफवाज पाकिस्तान और कौम के दरमियान एक खलीज पैदा किया जाए और उस खलीज का फिर फायदा उठाते हुए हम पाकिस्तान को मुआशी तौर पर और सिक्योरिटी के लिहाज से भी फिर डिस्टेबलाइज करें। तो इमरान खान साहब ने पूरी दुनिया में जाकर लोगों को यह बताया कि पाकिस्तान अमन का ख्वाहां है और पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी है वो अल्हम्दुलिल्लाह मजबूत हाथों में है, अफवाज पाकिस्तान के हाथों में है। इसके साथ साथ ख़वातीन हज़रात, इमरान खान साहब ने कोई दाढ़ी नहीं रखी हुई, ना ही वो खुद को आलिम के तौर पर पेश करते हैं, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने पूरी दुनिया में इस्लाम के लिए एक तहरीक चलाई। आप जानते हैं कि मगरब इस्लाम को सिरे से मानने ही के लिए तैयार नहीं था, लेकिन इमरान खान साहब की तहरीक की बदौलत, उनकी खारजा पॉलिसी की बदौलत मगरब ने ना सिर्फ ये कि इस्लाम को माना, बल्कि हर साल 15 मार्च को जो एक दिन है वो मुख्तस कर दिया इस्लामोफोबिया के खिलाफ। ये इमरान खान साहब की कावज थी ख़वातीन हज़रात। ये चंद चीज़ें मैंने आपको इसलिए गिनवाई हैं कि आप अंदाज़ा कर सकें कि आखिरी दिनों में जब इमरान खान साहब को जब यहाँ से रुखसत किया गया तो आखिरी दिनों में पाकिस्तान किस जगह पर मौजूद था। पाकिस्तान इकनॉमिक तौर पर एक बेहतरीन पोजीशन पर था और अल्हम्दुलिल्लाह तरक्की की तरफ गामजन था। लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा कि दुनिया में बहुत से ममालिक ऐसे हैं और पाकिस्तान के अंदर ऐसे बहुत से लोग हैं जो नहीं चाहते कि पाकिस्तान तरक्की की मनाजिल तय करे। इसलिए उन्होंने क्या किया कि इमरान खान की हुकूमत को चलता किया। अब इमरान खान साहब की हुकूमत खत्म हुई ख़वातीन हज़रात, याद रखिएगा कि तब हमारे खजाने की हालत क्या थी। हमारे जो ज़खायर थे वो 16 अरब डॉलर के करीब थे। तो इमरान खान साहब चले गए। इमरान खान साहब के जाने के बाद यहाँ 13 के करीब या 13 से कोई 1-2 जायद हुकूमतों का मजमुआ बन के पीडीएम के तौर पर सामने आया और इस मुल्क की भाग दौड़ उन लोगों के हाथ में सौंप दी गई। ख़वातीन हज़रात, 1 साल होने को आया है, मुख्तसर बात करता हूं। उन्होंने इस मुल्क के साथ जो कुछ किया, उन्होंने इस मुल्क की इक्तिसादियात के साथ जो कुछ किया, इसका बेड़ा गर्क करके रख दिया। आज आम आदमी जिस मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहा है, पाकिस्तान की 75 साल तारीख में
کبھی عوام نے اس طرح کا مشکل وقت نہیں دیکھا، اور جو کچھ انہوں نے رل مل کے اس ملک کے ساتھ کیا، اس سے یقین کیجئے اللہ رب العزت کی وحدانیت بھی، اس کی نشانی بھی ایک سامنے آتی ہے کہ اگر کائنات کو ایک سے زیادہ خدا چلا رہے ہوتے تو وہاں بھی یہی صورتحال ہوتی۔ یعنی آج ہمارے ملک کا جس طرح بیڑا غرق ہے، بہت سے حاکم مل کے اس ملک کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس ملک کا جو حال ہے شاید تب کائنات کی یہ حالت ہوتی۔ تو شکر الحمدللہ کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اس قابل بنایا اور اپنی رحمت سے ہمیں یہ توفیق دی کہ ہم اس کی وحدانیت کو مانتے ہیں، ہم اس کی وحدانیت کو پہچانتے ہیں اس کی رحمت سے۔ خواتین حضرات، پی ڈی ایم کی یہ جو حکومت غیر آئینی طور پر ہم پر مسلط کر دی گئی، اس حکومت نے ایسے حالات پیدا کیے کہ لوگوں کا اب جینا دوبر تھا۔ عمران خان صاحب نے کیا کہا؟ عمران خان صاحب نے کہا کہ الیکشنز دیے جائیں، الیکشن کروائے جائیں پورے ملک میں، تاکہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ جو ہے وہ آ کے پاکستان کی اقتصادی صورتحال کو سنبھالے۔ پوری دنیا پھر ناظرین ایسی حکومت پر اعتماد کرتی ہے جو الیکٹڈ ہوتی ہے، انہیں پتا ہوتا ہے کہ ہم نے پیسہ دینا ہے تو پھر ان لوگوں سے کل کو واپس لینا ہے۔ جب ایسے لوگ کسی گورنمنٹ میں موجود ہوں جو الیکٹڈ نہ ہو، یا جن کے متعلق یہ یقین ہی نہ ہو کہ یہ کل ہوں گے یا نہیں ہوں گے، ان کو کوئی پیسہ نہیں دیتا۔ یہی وجہ ہے کہ آئی ایم ایف پچھلے 1 سال سے انہیں اپنے پیچھے لگائے ہوئے ہیں کہ آج ہم آپ کو پیسے دیتے ہیں، کل ہم آپ کو پیسے دیتے ہیں، لیکن سٹاف لیول تک کا معاہدہ بھی نہیں کر پائے یہ پی ڈی ایم والے آئی ایم ایف کے ساتھ۔ تو خواتین حضرات، عمران خان صاحب نے کیا کہا؟ عمران خان صاحب نے کہا کہ الیکشن کروائیے تاکہ اس ملک کی جو اکنامیکل صورتحال ہے، جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے، اس میں سٹیبلٹی آئے، عام لوگوں کی جو زندگی ہے اس میں کچھ بہتری آئے۔ لیکن اب وہ لوگ جو یہاں آ کر بیٹھ گئے تھے خواتین حضرات، ان کو پتا تھا کہ ابھی تو ہم مل کے خزانوں پہ بیٹھ گئے ہیں، جب الیکشن ہوں گے تو پتہ نہیں ہم میں سے کوئی ہوگا کہ نہیں، عمران خان تو ہوگا ہی ہوگا۔ چنانچہ انہوں نے اس سے اوائڈ کرنا شروع کر دیا، پہلے ہیلے بہانوں سے، پھر جب سپریم کورٹ نے اپنا کردار ادا کیا، عمران خان صاحب سپریم کورٹ میں پٹیشن لے کے چلے گئے کہ ملک کے 2 بڑے صوبے جو ہیں ان میں حکومتیں نہیں ہیں، لہٰذا جو آئین میں موجود ہے کہ 90 دن کے اندر اندر الیکشنز ہوں گے اگر صوبوں کی حکومتیں ڈیزالو کی جائیں گی۔ تو اس سلسلے میں سپریم کورٹ نے اپنا کردار ادا کیا، انہوں نے کہا جی پہلے 30 اپریل کی ڈیٹ تھی، اس کے بعد پھر 14 مئی کی ڈیٹ آئی، لیکن پھر بات وہی ہے کہ پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں وہ الیکشن سے بھاگتی رہیں، اور ان کو پتا تھا کہ ہم نے الیکشنز نہیں کروانے، الیکشنز کروائیں گے تو پھر وہ شخص جس سے ہم جان چھڑانا چاہتے ہیں وہ اس ملک کا حاکم بن سکتا ہے۔ اس لیے خواتین حضرات انہوں نے سپریم کورٹ پر چڑھائی کر دی، انہوں نے کہا جی سپریم کورٹ نے پارلیمنٹ کی توہین کر دی ہے، اور ایسی عجیب و غریب قسم کی باتیں ہمیں پارلیمنٹ سے سننے کو ملی کہ جو ہم نے پاکستان کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ خواتین حضرات، مولانا فضل الرحمان صاحب حکومت کا حصہ ہیں، تو یہ مطلب مذاق دیکھیے، پوری دنیا میں ہم پر لوگوں نے اپنا کہے لگائے کہ ہماری اپنی حکومت اپنے ہی خلاف احتجاج کرنے پہنچ گئی جناب سپریم کورٹ کے گیٹ کے باہر، اور خواتین حضرات یہ صرف سپریم کورٹ کو دھمکانے کے لیے تھا۔ ہزاروں لوگ جناب وہ لے کے ادھر پہنچ گئے، اور پھر بعد میں ایک ویڈیو جو کہ وائرل ہے وہ دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب کے ایک ساتھی جو ہیں وہ انصار الاسلام کے جو کارکن ہیں ان میں کچھ پیسے بھی بانٹ رہے ہیں، اور وہ 2-2 ہزار کے 2-2 نوٹ تھے، تو اس سے لگ رہا ہے کہ وہ سب میں 2-2 ہزار کے نوٹ جو ہیں وہ تقسیم کر رہے ہیں۔ اور اس سے پہلے ایک یہ افواہ گردش کر رہی تھی کہ 2000 روپے دہاڑی پر ان لوگوں کو اسلام آباد میں لایا گیا ہے، تو یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد پھر وہ افواہ جو ہے وہ سچ لگتی ہے۔ تو خواتین حضرات یہ تھی ساری صورتحال۔ 9 مئی کے جو واقعات ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہیں۔ رات عمران خان صاحب نے خطاب کیا، اور اپنے خطاب میں انہوں نے کہا کہ ہم سپریم کورٹ جا رہے ہیں اور سپریم کورٹ سے ہم استدعا کریں گے کہ ایک جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ قائم کیا جائے جو پوری شفافیت کے ساتھ اس سارے معاملے کو دیکھے، اس کی انکوائری کرے، اور وہ لوگ جو سچ مچ 9 مئی کے واقعات میں جلاؤ گراؤ میں ملوث ہیں ان لوگوں کو پاکستان کے قانون کے مطابق کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ اس وقت سے اتنا ہی خواتین حضرات، اگلی نشست تک کے لیے زبیر مغل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔